वसवसा मैं हूँ और ईमान तू है। जब इस बात को दिल में सोच लो तो फिर बात समझ आएगी कि वसवसा कौन है, मैं, और यकीन कौन है, तू। तो मैं को नफी करते ही तो कहते बार बार मैं को नफी करो। मैं को नफी का मतलब ही ये है कि वसवसे को नफी करो। और जब तू पर चले गए, आप तू के बहुत करीब आ गए, फिर मानो तू का फासला खत्म हो। उसने बदला मैं थोड़ा सा तू को वो बात एक ही है। लो आग में गर्म हो गया, चाहे वो आपने आपको आग कहे तब भी ठीक है, फिर चाहे वो लोहा कहे तब भी ठीक है। आग से निकलेगा तो लोहा होगा, वरना आग ही है। तो ना निकले बाहर ना मतलब आपने जिस बताओ किसी को क्या कौन है, तो उस ख्याल में रहो। अपने ईमान का दूसरों के सामने सबूत पेश करने वाला कभी ईमान में दाखिल नहीं होता। आपने ईमान को अपने साथ रख, आपने अल्लाह को अपने पास रख, और दूसरे को आपने अल्लाह को प्रेजेंट ना करो कि मेरे अल्लाह ने मुझे बड़ा करम किया कि मैं सेहतयाब हो गया, फिर बीमारी आने वाली, फिर आप अल्लाह का नहीं होगा ना। लिहाजा ये जिंदगी में आता रहता है, कभी सेहत, कभी बीमारी, कभी बहुत, कभी जिंदगी, कभी आना, कभी जाना, कभी बहुत, कभी बेगाने, कभी हासिल, कभी बारूमी चलता रहता है। और अल्लाह अल्लाह ही है, जैसे हम बताया है, वो पैदा करेगा मारेगा जरूर, और आप जिंदगी मांगते जाओगे और वो जिंदगी लेता जाएगा। अल्लाह अल्लाह ही कहलाएगा और तुम बंदे बंदे ही कहलाओगे। वो चीज कभी तुम कर नहीं सकते, जो हुआ नहीं ना होगा। इसलिए आपने देखा कि जिंदगी में मोटी मोटी बात यह है कि आप वो इल्म हासिल करते हो, इल्म का नतीजा कहीं ऐसा ना हो जाए कि बेइल्मी या कम इल्मी बन जाए या जाहिल बन जाए। ये जरूर देखना। सबूत इसका यह है कि इल्म की इतनी ब्रांचेज हैं, ये तो आप साहिबान इल्म जानते हो कि इल्म की इतनी ब्रांचेज हैं जितनी कम अज कम एक यूनिवर्सिटी के सिलेबस में शामिल है। अब जितनी यूनिवर्सिटियां हैं उनमें जितने सिलेबस पढ़ाए जा रहे हैं, ये तो आप पता ही है, यूनिवर्सिटी कैलेंडर में जितने सिलेबस हैं। अब हर यूनिवर्सिटी के अंदर एमए लेवल पर पंजाब में समझ लो कि 40 मजमून पढ़ाए जा रहे हैं। तो फिर यूनिवर्सिटियाँ जो है करोड़ हार लाखों होंगी या कितनी होंगी, हज़ारा, इतने तो मज़ामीन हैं कम अज कम यूनिवर्सिटी लेवल के। बाकी बाहर लाइब्रेरी में पढ़े, आप एक इल्म में आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हो। तो ये ऐसा ना हो कि इल्म हासिल करने के बाद एक ब्रांच का आपको बाद में पता चले कि आप दूसरी ब्रांच में कोरे रह गए, वो बड़ा जरूरी इल्म, अब आपका इल्म जहालत बन गया। इल्म जहालत नहीं बनता। कब जहालत बनता है? जब उसका फील्ड दूसरा हो जाए, जिस फील्ड से वो नाआशना नहीं है, और वो कहते हैं कि ये क्या बन गई। जिसकी मिसाल मैंने आपको बताई थी, क्या मौलाना रूम की मिसाल, कि वो नावी आदमी था ना, और दस्ती मसवार था, तो मला ने कहा कि भाई कोई तुम्हें सर्फ नाव आती है? मला को बच्चा रहने का सर्फ नाव को मुझे पता नहीं है। तो नाव साहब ने कहा, बुजुर्ग ने कहा, इल्म वाले कादर ने कहा कि तेरी आधी जिंदगी जाया उनसे इल्म सुना आता है। व्यक्ति जब हजमोले खाने लगी, तूफान आ गया। मला ने पूछा उससे नावी से कि भाई बात ये है, तैरना आता है? कहता है नहीं। कहता तेरी सारी जिंदगी गारत हो गई। बात इतनी है, नाव नहीं चाहिए, क्या चाहिए? महल चाहिए। तो मौलाना भी यही कहते हैं, सारे ये कहते हैं मैं भी इल्म नहीं चाहिए, मैं भी इल्म चाहिए। तो आप महवियत के आगे में चले जाओ, तो फिर वाक़या हो रहा है एक इल्म दूसरे मकाम पर जहालत साबित हो गया। सिर्फ ना दरिया की मौजों में काम ना आई। तो गोया कि कहीं ऐसा ना हो आप जो इल्म हासिल कर रहे हो, इस इल्म के अलावा कोई जरूरत निकल जाए आपकी आखिरत के वक्त या इसी जिंदगी में, तो आपको वो और माफ करना ये तो मुझे पता नहीं था, तो फिर आपकी जिंदगी जाना हो गया। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि इल्म से जहालत निकलने का इम्कान है। जैसे सेहत के बीज बोने से बीमारी का फल पैदा हो सकता है, दोस्तों की इकट्ठा करने में तन्हाई हासिल हो सकती है, और जिंदगी जो कर रहे हैं उसके अपने बरख नतीजा दे सकती है। इसी तरह ही ईमान जो है, बहुत साहिब ईमान जो है यकलक जो है इमाम में दाखिल हो सकता है। और इसलिए कहते हैं
آخرت کا اپنی خیریت منگانی چاہیے. تو ایمان کو ہمیشہ خطرہ رہتا ہے لیکن عشق کو خطرہ نہیں رہتا. اس کا ایمان چونکہ مرکز کی طرف آ گیا, وہ ایک محبوب کی طرف آ گیا, ایک دوست کی طرف آ گیا, اب اس کے بعد چلا جا رہا ہے اس میرے دین بھی تو ایمان بھی تو مجھے بات ختم ہوگی, اس کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہوتا. جس کا دین اور محبت الگ الگ ہو تو خطرہ ہے. کہتا کہ میں کس کی لاج نبھاؤں, ادھر اللہ کو حکم ہے, ادھر محبوب کو حکم ہے, ادھر مائی وال نے کہا دریا کے پار آنا, اللہ کو حکم ہے کہ ذرا واقعات اور ہے تو ہم کیا کریں, دونوں باتوں میں فیل. تو زلزل جو ہے یہ دونوں باتوں میں فیل. اس لیے اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے تعلق کو یا اپنے یقین کو اور بہت ہی کمی رکھنا چاہیے. اور آخرت جو ہے یہ آپ کے یقین کا نام ہے. آخرت کیا ہے؟ آپ کے یقین کا نام ہے. زندگی جو ہے آپ کی رعایت کا نام ہے. خوشحال زندگی کیا ہوتی ہے؟ گھر کی زندگی میں کیا رہے چھوٹی بتا رہا ہوں. گھر کی زندگی کیا ہے؟ آپ کی رعایت کا نام ہے. اور اگر آپ گھر کے اندر ہی محاسبہ شروع کر دو تو کوئی گھر جو ہے وہ اذیت سے نہیں پڑ سکتا. اور بچوں کو جتنا آپ پیار کرتے ہیں اتنا مدد نہیں کرتے. دیکھو ہم ان کے لیے کیا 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 نہیں کرتے اور وہ ذرا پرواہ نہیں کرتے. جیسے نہیں کرتے تھے پھر بھی ہمارے بچے چھوڑے ان پر. مقصد یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہے نا زندگی کا کہ اپنے آپ میں سے اپنا آپ سلامت نکالنا یہ کسی کو تکلیف ہو. تو ورنہ یہ راستے میں دولت جو ہے نا راستے میں رک جاتی ہے. ایمان کی دولت خاص طور پر ذرا تیز کی آندھی آئی تو ایمان ہاتھ سے نکل گیا, اور واپس ہوتی ہے تو وہ نہیں نکلتی ہے, طوفان سے گزر جاتی ہے. ایمان اکثر بدلے میں ہاتھ سے نکل جاتا ہے. عقیدہ ہاتھ سے آگے پیچھے جاتا ہے. یہ عقیدہ یہ ہے اللہ تعالیٰ بہت اللہ تعالیٰ بار بار قرآن پر میں نے آپ کو بتایا کئی دفعہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ فرمایا کہ مومن جو ہے مسلمان جو ہے غالب کر دیے جائیں گے ہمیشہ مغلوب کے سامنے. اور اللہ پھر سچ کہہ رہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو تم محنت کرو گے وہ تمہیں ملے گا اللہ ماسا. اور ہم دیکھتے ہیں بظاہر محنت کے کچھ لوگ مر جاتے ہیں اور واقعات حاصل. ہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین پر کوئی ایسا نہیں جو انسان جی جان جس کا رزق میرے پاس نہ ہو, میں ہی رزق دینے والا ہوں. اور ہم نے دیکھا کہ لوگوں کو کچھ مانگتے ہوئے کچھ لوگوں کو بندے کے محتاج بنتے ہوئے بناتے ہوئے. اور پھر سچ ہے. اب یہ جو ہے نا سچ یہ کیسے مانو گے؟ یقین کے ساتھ. اگر آپ مشاہدے میں آ جاؤ گے تو پہلا مشاہدہ غلط ہو جائے گا کہ پیغمبروں سے پوچھا لوگوں نے بھائی یہ بتا دو کہ وہ کون سا علم ہے جو تجھے پیغمبر بنا گیا اور ہم آپ کی امتی بن جائیں جبکہ آپ ہم کچھ رہتے ہیں. یعنی کہ یہ کیسے بات ہوئی کہ آپ بھی ہمارے پاس رہ رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں اور آپ جہاں ہمارے ساتھ رہے ہیں living with us for the last 400 years اور جگلک آپ کہتے ہیں کہ آپ پیغمبر ہیں. ایک اور کیٹیگری تھی باہر سے آپ آئے نہیں, ہم میں سے ہی ہے. یعنی کہ وہ کون سا آپ نے عمل کیا کہ آپ پیغمبر بن گئے, اللہ آپ سے ہم کلام ہو گیا, آپ اللہ کے محبوب ہو گئے. اب ہمیں بتا دو. یہ اسلامت کو نہیں کرتے. جب آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو مجھے نہ دریافت کرو, آپ بھی اس سے محبت کیوں کرو. اب مجھے دریافت کرنے سے زیادہ کھیل خراب ہو جائے گا. یہ اللہ والا ہے. کل بھی لڑائی کی وقت اللہ والا تھا, یہ اللہ والا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب آپ کو ایسی بات کا خبر آ جائے تو پھر آپ اس خبر کے مطابق اپنے بیہیویئر کو تھوڑا سا بدلو. خاص طور پر جب آپ کسی انسان کو بزرگ کہہ لو, مگر کسی کو آپ نے چچا کہہ دیا, چچا بھی تھا کہہ دیا, جب کہہ دیا تو اس کے کوئی اعمال میں کمی پیشی آ گئی تو پھر آپ اپنے ریلیشن کو آیت دے پاؤ, پھر اس میں کمی پیشی نہ کرنا. جس آدمی کو یہ بڑا راحت کی بات ہے, جس آدمی کو زندگی میں کبھی آپ نے عزت سے پکارا ہو بعد میں وہ آدمی جھوٹا ہی نکلا ہے تو آپ کی زبان سے عزت کا لفظ نکل دے, یہ آپ کی استقامت کافی